बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुतरा हुफ़ाज़ बॉयज़ सेकेंडरी स्कूल्स की तरफ से वीडियो लिंक के ज़रिए तदरीसी अमल में आप सबको खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, अभी हम मुआशरती उलूम दर्जा हश्तुम इक़बाल सीरीज़ से सबक पढ़ेंगे। उम्मीद है आप ये दर्सी किताब हासिल कर चुके होंगे और गुज़िश्ता सबक के मुताबिक बताए गए सफ़हात आप पढ़ चुके होंगे। सबक के दौरान बेहतर तौर पर सबक को समझने के लिए लाज़मी किताब सामने रखें। अज़ीज़ तलबा, आइए सबक शुरू करते हैं। अज़ीज़ तलबा, गुज़िश्ता सबक में हम सबक नंबर 1 नक्शे और खाके से मुताल्लिक़ सबक के जो अहम मक़ासिद हैं उनका न सिर्फ हम तअय्युन कर चुके थे बल्कि उससे मुताल्लिक़ मुख्तसरन हम गुफ्तगू कर चुके हैं। आज हम इस सबक से मौज़ू तक़सीमी नक्शे का मुताला करेंगे जो कि सफ़र नंबर 1 और 2 पर मुश्तमिल है। सबसे पहले हम नक्शे की तारीफ को देखते हैं। अज़ीज़ तलबा, ज़मीन का जुग़राफ़ियाई मुताला नक्शे के बगैर मुमकिन नहीं है। याद रखिए, जुग़राफ़िया एक मज़मून है जिसमें हम ज़मीन की बनावट, तफ़सील, ख़ुसूसियात से मुताल्लिक़ पढ़ते हैं और इसमें ज़मीन से मुताल्लिक़ बेशतर मालूमात नक्शों और खाकों की मदद से दिखाई जाती हैं। नक्शे की तारीफ़ आप यूँ कर सकते हैं कि जब किसी ज़मीनी इलाके या खित्ते की मालूमात को चिट्ठी सतह मसलन कागज़ या चार्ट शीट वगैरह पर मखसूस पैमाने और इशारात के साथ बनाकर पेश किया जाता है तो वो नक्शा कहलाता है। यानी हम नक्शे पर इशारात की मदद से मालूमात को ज़ाहिर करते हैं और इशारात में आदाद व शुमार को भी शामिल करते हैं और दीगर सूरतों में भी हम नक्शे के ऊपर मालूमात को ज़ाहिर करते हैं। मिसाल के तौर पर तलबा, हम दुनिया की आबादी का नक्शा बनाते हैं तो लाजमी हम उसमें आदाद व शुमार को इस्तेमाल करेंगे और दुनिया के नक्शे पर हम आबादी के लिहाज से जो ममालिक हैं, जो इलाके हैं, उनको ज़ाहिर करेंगे। इसी तरीके से आलमी मादनियात का नक्शा हम बनाते हैं तो दुनिया भर में जिन जिन इलाकों में जिस किस्म की भी मादनियात पाई जाती हैं हम उनको मुख्तलिफ इशारात की मदद से ज़ाहिर करेंगे। इसी तरीके से पाकिस्तान की ज़मीनी साख का नक्शा तो हम पाकिस्तान के अंदर मौजूद ज़मीन की मुख्तलिफ जो किस्में हैं उनको मुख्तलिफ रंगों की मदद से या शेड्स की मदद से नक्शे पर ज़ाहिर करके मालूमात फराहम करेंगे। यूँ हम मुख्तलिफ तरीक़ों से नक्शे बनाते हैं और उनके ज़रिए हम मालूमात लोगों तक फराहम करते हैं। अज़ीज़ तलबा, आइए अब नक्शे की अहमियत को देख लेते हैं कि नक्शा किस तरह हमारे लिए फ़ायदेमंद है, अहम है। किसी शेर की तफसील को नक्शे पर आदाद व शुमार की मदद से दिखाया जा सकता है। यानी हम आदाद व शुमार को बहुत आसानी के साथ नक्शे पर पेश करके लोगों को मालूमात फराहम कर सकते हैं। एक ही जगह पर मुख्तलिफ मालूमात फराहम करना मुमकिन होता है।
یہ دو یا دو سے زائد جغرافیائی معلومات یا اعداد و شمار کے موازنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ اس سے ایک ہی جگہ زمینی تقسیم اور دنیا کے مختلف خطوں کی پہچان کو ظاہر کرنا ممکن ہوتا ہے۔ یعنی ہم نقشے کی مدد سے زمین کی مختلف جو خصوصیات ہوتی ہیں، زمین کی مختلف جو ساخت ہیں، ان کو ہم نقشے پر ظاہر کر سکتے ہیں، اور دنیا بھر کے مختلف جو خطے ہیں، لوگوں کے لیے ہم نقشے پر ان کو ظاہر کر کے پہچان کی صورت دے سکتے ہیں۔ یہ کسی بھی علاقے میں موجود مختلف مقامات کو ظاہر کر کے لوگوں کی رہنمائی کا ذریعہ ہوتا ہے۔ نقشے کی مدد سے ہم مختلف مقامات کو ظاہر کرتے ہیں، جس سے لوگ اپنے لیے فائدے کا ذریعہ بناتے ہیں کہ مطلوبہ مقام کو بہت آسانی کے ساتھ تلاش کر سکتے ہیں۔ موجودہ وقت میں اس کی جدید ترین شکل GPS سسٹم ہے کہ پوری دنیا کے تمام علاقے GPS کی مدد سے نقشوں کی شکل میں محفوظ کر کے لوگوں کے لیے آسانی فراہم کرنے کا ذریعہ ہے کہ لوگ اس سسٹم کے ذریعے سے بہت ہی آسانی کے ساتھ مقررہ مقامات کو تلاش کر لیتے ہیں۔ اسی طریقے سے ملکوں کی جغرافیائی حدود یا سرحدوں کو متعین کرنے میں بھی نقشے بہت ہی مفید ہیں۔ یوں نقشے مزید کئی اور صورتوں میں ہمارے لیے اہمیت اور فائدے کا ذریعہ ہیں۔ عزیز طلبہ، نقشے کئی قسم کے ہوتے ہیں۔ ان میں سے ایک قسم تقسیمی نقشے ہیں، جو ہمارے آج کے سبق کا موضوع بھی ہے۔ وہ نقشے جن میں زمین پر کسی شے کی تقسیم کو دکھایا گیا ہو، تقسیمی نقشے کہلاتے ہیں۔ عزیز طلبہ، تقسیمی نقشے کی تعریف آپ کے سامنے ہے کہ وہ نقشے جن میں زمین پر کسی شے کی تقسیم کو دکھایا گیا ہو، تقسیمی نقشے کہلاتے ہیں۔ کسی بھی شے کی تقسیم کو نقشے پر اعداد و شمار کی مدد سے دکھایا جا سکتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں ایسے نقشے جو زمین پر کسی بھی قدرتی اور انسان سے متعلق عوامل کی تقسیم کو پیش کریں، تقسیمی نقشے کہلاتے ہیں۔ مثال کے طور پر موسم کے متعلق معلومات جیسے درجہ حرارت، ہوا کا دباؤ، بارش وغیرہ کی پیمائش اعداد و شمار میں ظاہر کی جاتی ہیں۔ جب ان تمام معلومات کو ہم نقشے پر پیش کریں تو اسی کو ہم تقسیمی نقشہ کہیں گے۔ اسی طرح زمین کی سطح، سمندر سے بلندی یا پستی بھی اعداد و شمار کی صورت میں بتائی جاتی ہے، اور ان کی مدد سے بھی جو نقشہ ہم تیار کریں گے اسے بھی ہم تقسیمی نقشہ کہیں گے۔ یوں تو تقسیمی نقشہ بنانے کے کئی طریقے ہیں، لیکن دو اہم طریقے مندرجہ ذیل ہیں۔ عزیز طلبہ، ہم تقسیمی نقشے مختلف طریقوں سے بناتے ہیں۔ دو اہم طریقے یہ ہیں: نقاطی طریقہ، یا اس طریقے میں ہم نقشے پر نقاط یا ڈاٹس کی مدد سے ہم معلومات کو ظاہر کرتے ہیں، اعداد و شمار کو ظاہر کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے شیڈنگ کا طریقہ ہے، دوسرا طریقہ تقسیمی نقشہ بنانے کا جو دوسرا طریقہ ہے وہ شیڈنگ کا طریقہ ہے۔ اس میں آپ نقشے کے اوپر مختلف رنگوں سے معلومات کو ظاہر کرتے ہیں یا مختلف شیڈز استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ آپ ڈرائنگ میں فگر بناتے وقت، تصویر بناتے وقت شیڈز کرتے ہیں، اسی صورت میں آپ شیڈنگ کو استعمال کر کے
तकसीमी नक्शे में आदाब व शुमार को मालूमात को ज़ाहिर करते हैं। अज़ीज़ तलबा, नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला इन दोनों तरीकों को सीखेंगे, इनसे मुतालिक पढ़ेंगे और नक्शों की मदद से हम बेहतर तरीके से इनको समझने की कोशिश करेंगे। आपसे इल्तिमास है कि किताब में मौजूद नक्शों को बगौर देखें और आज के सबक से अहम नुकात को नोट करके ज़बानी याद करें। ख़ास तौर पर आज के सबक में मौजूद जो तारीफ़ात हैं उनको याद करें। इंशाअल्लाह अगले सबक के साथ हाजिर होंगे। आप सबका शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।